इजाज़त थी तो बहैसियत एक कारकुन के, एक सियासी कारकुन के, एक वकील के, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब आमिर फ़ारूक साहब का ऑर्डर भी था तो मुझे इजाज़त नहीं मिलती थी। आज मौका मिल गया, बाकी वकला भी मौजूद थे, काफ़ी देर इमरान खान साहब के साथ आज बैठक का मौका मिला, बहुत सी चीज़ें डिस्कस हुई। इस बात पे बड़ा खुश हूँ कि 2 महीने पहले इमरान खान साहब को जिस हौसले में छोड़ा था उससे उनका हौसला बड़ा है, कम नहीं हुआ है। हाँ, उन्होंने खुद ये बात की कि तकरीबन 5 दिन उनके सेल की बिजली बंद थी और उन्होंने कहा कि कुछ 12-14 घंटे 10 घंटे से ज़्यादा जो वो अंधेरे में रहना पड़ता था। सुन के बड़ा दुख हुआ कि इमरान खान साहब सिर्फ एक साबिक वज़ीर आज़म या चेयरमैन तहरीक इंसाफ ही नहीं, इस मुल्क के कौमी हीरो भी हैं। क्या जिंदा कौमें अपने हीरोज़ के साथ ये करती हैं? क्या साबिक वज़ीर आज़म इस सलूक का वो मुतहम्मिल था या इमरान खान साहब के साथ ये जो किया गया क्या ये जायज़ था? और आपको इससे क्या मिला? क्या अवाम से उनकी मोहब्बत कम हो गई? क्या अवाम से उनका राब्ता टूट गया? रास्ता उनका दिलों के साथ जो उनका वास्ता है वो टूट गया? क्या इमरान खान साहब का हौसला टूटा या अवाम का हौसला टूटा? वो तो बड़ा। क्या आप इसको नहीं समझते कि जो 2 साल से तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के साथ हो रहा है, जो कौम के लीडर को, उम्मत के एक बड़े लीडर को अडयाला जेल की इस काल कोठरी में डाला है, इससे कौम में नफरत और गुस्सा पैदा हो रहा है? मैंने कभी ज़िया साहब के ज़माने में, हम स्टूडेंट थे, कम उम्र थे, लेकिन यादाश्त है, या मुशर्रफ साहब का जब इमरजेंसी आई, हमने कभी कौम और इदारों के बीच में इतना फासला नहीं देखा जो अभी है, जो नहीं होना चाहिए। क्योंकि हमारे लीडर, कौम के लीडर इमरान खान साहब ने हमेशा ये बात की है कि मुल्क भी मेरा है, फौज भी मेरी है, इदारे भी मेरे हैं। तो फिर ये क्यों हुआ? कौम को अपने से दूर क्यों कर रहे हो? ऐसा मत करो। इमरान खान साहब को बाहर आना चाहिए। इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट होगा और फिर पूरी कौम और इदारे और सब लोग आपस में दोबारा बाहमी शीरो शक्कर होंगे। लेकिन ये काम इस 25 करोड़ में एक आदमी कर सकता है और उसका नाम इमरान खान है। जो हमारे साथ किया गया और जो हो रहा है, जो 26वीं आईनी तरमीम जिस तरीके से पास की गई, वो फस्तायत आज भी जारी है। कल रात जिस तरह हमारे बहुत ही मोहतरम एमएनए जनाब ख्वाजा शिराज साहब को उठाया गया, गायब किया गया, ये क्या है? सादुल्लाह बलोच साहब को प्रेशराइज करने के लिए उनके घर की खवातीन को उठाया गया था। कल उनके घर पे हमला हुआ है और उसकी वीडियो भी आई है जो हमारी जमात ने शेयर की है कि उनके घर को, उनकी गाड़ी को, चीजों को तोड़ा गया है। ये क्या मैसेज है? ये मुस्लिम लीग नून पंजाब में हुकूमत है। आप कैसे कह सकते हैं कि हम नहीं कर रहे? कौन कर रहा है? हुकूमत आपकी है, वजीर आला साहिबा खुद बैठी हैं, आप खातून हैं, आपकी हुकूमत के नीचे खवातीन के साथ जो किया जा रहा है, आप कैसे ही कह सकते हैं कि कोई और कर रहा है, हम लोग नहीं कर रहे? अगर आप लोग कर रहे हैं तो काबिल शर्म है, लेकिन अगर आप लोग खुदा ना खास्ता इतने बेकार हो गए कि आप नहीं कर रहे, कोई और कर रहे, तो फिर कुर्सी छोड़ दें। ये क्या बात हुई? शहबाज शरीफ साहब, मियां नवाज शरीफ साहब, मरियम साहिबा, आप लोगों की हुकूमत है, आपकी हुकूमत में हमारे बंदे गायब किए जा रहे हैं, उठाए जा रहे हैं, घर तोड़े जा रहे हैं, चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है। इमरान खान साहब के वकील इंतजार पंजोता के साथ जो किया गया, मैंने भी ये काला कोट, ये वास्कट काली, ये वकील का निशान पहना हुआ है। आप मुझे बताएं, बाकी बातें छोड़ें। इंतजार पंजोता के बच्चों ने, और मुझे नईम ने बताया था, जो उनके कजन है हमारे वकील खान साहब के, नईम हैदर ने, कि उनकी बच्चियां हैं, उन बच्चियों ने जब अपने बाप इंतजार पंजोता को इस हालत में देखा होगा, आप मुझे बताएं, क्या वो आपसे फिर मोहब्बत करेंगे? क्या आप काबिल फख्र किरदार अदा कर रहे हैं? और पाकिस्तान के नौजवान मिडिल क्लास को क्या मैसेज दे रहे हैं कि चाहे आप सीएसएस कर लें, चाहे आप वकील बन जाएं, डॉक्टर बन जाएं,
اگر آپ حق بات پہ کھڑے ہوں گے تو آپ کے ساتھ یہ کیا جائے گا جو اعظم سواتی کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جو انتظار پنجوتا کے ساتھ کیا گیا۔ قوم کا بیٹا بہادر جس طرح شہریار خان افریدی نے سڈیالہ جیل میں مصیبتیں جھیلیں، ایک اور بیٹا قوم کا مراد سعید جو کب سے اپنی جان بچانے کے لیے روپوش ہے، اس دھرتی کا ایک اور بہادر بیٹا بلوچستان کا سپوت قاسم خان سوری جو فخر ہے بلوچستان کا نہیں پورے پاکستان کا، اس کو ملک چھوڑنا پڑا۔ یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ آج پاکستان سے آج عمران خان نے خود مجھے یہ کہا کہ نوجوان ملک سے جا رہے ہیں، برین ڈرین ہو رہا ہے، لوگوں کو امید نظر نہیں آ رہی اس حکومت میں اور اس پورے نظام میں۔ لیکن انہوں نے ایک بڑی زبردست بات کی جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں۔ خان صاحب نے کہا دیکھو جب آپ حق راستے پہ چلتے ہیں، جب آپ حق کے راستے پہ ہوتے ہیں تو مشکلات تو آتی ہیں، تو مشکلات کے لیے ہم سب حاضر ہیں، لیکن ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے۔ ٹرمپ کے الیکشن کے حوالے سے بڑی باتیں ہو رہی ہیں، خان صاحب سے اندر پوچھا بھی گیا، خان صاحب نے صرف اتنا کہا کہ ہمیں یہ امید ہے کہ کم از کم اب جو بھی حکومت آئے گی وہ نیوٹرل رہے گی، کسی کی سائڈ نہیں لے گی۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ امید، علی محمد یہ کہتا ہے کہ امید ہمیں کسی دنیا کی طاقت یا شخص سے نہیں ہے، امید ہمیں اپنے رب سے ہے، لیکن یہ امید ضرور ہے کہ یہ ایڈمنسٹریشن جو چینج ہوئی ہے، پچھلی ایڈمنسٹریشن جو بائیڈن صاحب کی تھی اس کے نیچے رژیم چینج ہوا تھا، ہمیں امید ہے کہ اس نئی ایڈمنسٹریشن کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا کہ ایک نیوکلیر اسلامک اسٹیٹ جس میں 25 کروڑ کی عوام ہے، اس کے محبوب لیڈر کو کسی غیر آئینی غلط طریقے سے رژیم چینج کرنا، یہ کسی بھی طرح سے نہ ان کے مفاد میں ہے، نہ باہمی تعلقات کے لیے بہتر ہے، بلکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ پاکستان اس علاقے نہیں پورے دنیا میں ایک اہم ترین اسلامی ملک ہے، اس کو اس کی ڈیو عزت ملنی چاہیے، اور اس عزت کا تقاضا یہ ہے کہ یہ قوم جس لیڈر کو اپنا لیڈر مانے اس لیڈر کو لیڈر کا رول دیا جائے، اس لیڈر کو اس قوم کو لیڈ کرنے دیا جائے۔ اس کا انجام یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کو روڈ پہ مار دو، کسی کو شہید کر دو، اور جو کسی بھی طریقے سے نہ مانے اس کو 460 دنوں سے جیل میں ڈال دو۔ تو یہ جس طریقے سے آئینی ترامیم کی گئی بالکل غلط تھا۔ اور اب آخری بات، یہ جو ابھی پرسوں کچھ قانون پاس کیے گئے ہیں جس میں آرمی ایکٹ بھی ہے اور جس میں سپریم کورٹ کے حوالے سے ججوں کی تعداد کا اضافہ بھی ہے۔ دیکھیں شخصیات آتی جاتی رہتی ہیں، آج عاصم منیر صاحب ہیں، کل کوئی اور ہوگا، ان سے پہلے کوئی اور تھا، عہدہ رہتا ہے، ادارہ رہتا ہے۔ ہماری کنسرن یہ ہے کہ آپ نے جو بھی قانون پاس کرنا تھا آپ نے اپوزیشن سے انگیج کیوں نہیں کیا؟ حکومت نے اپوزیشن سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ آپ نے اس پہ ڈیبیٹ کیوں نہیں کی؟ کیا یہ ہمارا ملک نہیں ہے؟ کیا یہ ہمارا ادارہ نہیں ہے؟ اگر کوئی بھی آپ قانون پاس کرنا چاہتے ہیں آپ ہم سے انگیج کیجئے، ہمیں کنونس کیجئے کہ یہ ملک کے لیے بہتر ہے، تو ہم ملک کے مفاد میں ہمیشہ تحریک انصاف نے سٹیپ لیا ہے، لیکن آپ نے ہم سے انگیج نہ کیا۔ آپ نے قائمہ کمیٹی برائے قانون میں یا قائمہ کمیٹی برائے ڈیفنس میں یا قومی اسمبلی کے فلور پہ اس پہ ڈیبیٹ نہیں کی۔ یہ اس کو پہلے قومی اسمبلی کو ڈیبیٹنگ کلب کہتے تھے۔